बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वज़ारत दिफ़ा ने सुप्रीम कोर्ट में जो रिपोर्ट जमा करवाई थी, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया था और उस रिपोर्ट को उठाकर उन्होंने बाहर फेंक दिया था। अब उसकी तफसील और डिटेल्स, उसके जो तमाम तर मुंदरजात हैं वो सामने आए हैं। उसमें कहा गया है कि इमरान खान की जान को ख़तरा है, इमरान खान को कत्ल किया जा सकता है, मारा जा सकता है टीटीपी की जानिब से। और इमरान खान जलसे जुलूस और रैलियों में जाते हैं तो उनकी जान को शदीद ख़तरा है। और इसके साथ राना सनाउल्लाह और ख्वाजा आसिफ का भी उन्होंने सरसरी सा जिक्र कर दिया है ताकि मामलात ओके रहें। अब इस सूरत हाल में कहा गया है कि इमरान खान की जान को शदीद ख़तरा लाहिक है, लिहाजा हम लोग यानी इलेक्शन करवाने का रिस्क नहीं लिया जा सकता। अब आप अंदाज़ा कर लें चीज़ें क्या हैं। इमरान खान से पूछे क्या मामलात हैं। इमरान खान कहते हैं कि जो मेरे मुहाफिज हैं या जो हमारे मुहाफिज हैं, मुझे असल में उनसे ख़तरा है। इमरान खान ये कहते हैं तो फिर उनकी तकरीर को म्यूट कर दिया जाता है, टू टू पी पी की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। अब इस सूरत हाल में जो सबसे ज़्यादा अहम तरीन चीज़ है, वो कह रहे हैं कि टीटीपी इमरान खान पर हमले की मंसूबा बंदी कर रही है। ख़ास तौर पर इमरान खान, राना सनाउल्लाह और ख्वाजा आसिफ का जिक्र है। और इसमें यह भी कहा गया है कि शरपसंद मजहबी अनासर भी निशाना बना सकते हैं। और कहा गया है कि इमरान खान के सिक्योरिटी एहलकारों की स्क्रूटनी की जाए। बनी गाला में तैनात अमले की स्क्रूटनी की भी हिदायत की गई है। अब आप अंदाज़ा कर लें, वन बाय वन चीज़ें समझ लें। इमरान खान कहते हैं मुझे ख़तरा मेरे मुहाफ़िज़ों से है। तहरीक तालिबान ने कुछ दिन पहले कहा था कि हम तो इमरान खान समेत किसी को निशाना नहीं बनाना चाहते, ना हमारा कोई ऐसा मोटिव है। दो चीज़ें इमरान खान कहते हैं कि मेरे जो मुहाफ़िज़ हैं, असल में मुझे उनसे ख़तरा है। वो अपनी तकरीर में कम अज़ कम 6 दफ़ा इस बात का इंकशाफ कर चुके हैं। फिर वो कहते हैं पाकिस्तान के अंदर क्लियरली उन्होंने बताया कि शरपसंद मजहबी अनासर कौन हैं। आप मीडिया पर कंपेन करते हैं, सोशल मीडिया अकाउंट्स, वो सहाफ़ी वकार सत्ती वगैरह कौन है, सबको पता है। वो कहते हैं कि इनको कौन से इदारे बैक करते हैं, कौन इनको कंटेंट देता है। इमरान खान को गुस्ताख मज़हब डिक्लेयर करने की जो कोशिश होती है, वो सारा इमरान खान ने बताया। अब सवाल जो यहाँ पर क्लियरली है, इसको ज़रा समझिएगा। देखें, भारत में इलेक्शन होना था तो वहाँ की सिक्योरिटी एजेंसीज ने कहा कि मोदी की जान को ख़तरा है, इलेक्शन हम मुलतवी नहीं करेंगे लेकिन हम उनको सिक्योरिटी देंगे। और उन्होंने नरेंद्र मोदी का मेल जोल, दीगर चीज़ें, सब कुछ काफ़ी हद तक उसको बेहतर किया और कहा कि इलेक्शन ज़रूर होंगे। फिर कहा गया कि राहुल गांधी पर हमला हो सकता है, राहुल गांधी हिट लिस्ट पर हैं। राहुल गांधी को सिक्योर किया गया। फिर राहुल गांधी को सिक्योर करने के बाद कहा गया कि अरविंद केजरीवाल की जान को ख़तरा है दिल्ली और पंजाब के इलेक्शंस में। अरविंद केजरीवाल को सिक्योर किया गया। उन्होंने एनवायरनमेंट दिया, क्योंकि वहाँ पर आवाम का जो टैक्स जाता है सिक्योरिटी एजेंसीज को और इदारों को, तो उन्होंने कहा कि ख़तरा है लेकिन हम सिक्योर करेंगे। किसी एक मौके पर उन्होंने ये नहीं कहा कि इसकी वजह से इलेक्शंस मुलतवी होंगे। सवाल ही पैदा नहीं होता। हाँ, ऐसी सूरत हाल ज़रूर पैदा हुई थी कि एक दो जगह पर उन्होंने मोदी को जाने से मना किया था कि यहाँ पर ख़तरात ज़्यादा हैं, लिहाजा एक आध जगह पर आप अवॉइड करें। तो ये बात तो समझ आती है, लेकिन सवाल यहाँ पर पैदा होता है कि एक बिल्डिंग बनाने वाला, कंस्ट्रक्शन करने वाला एक मजदूर जो है, उसको भी ईंट और मलबा अपने ऊपर गिरने का ख़तरा होता है। लेकिन वो क्या करते हैं, पूरी तरह उनको एनवायरनमेंट दिया जाता है, हेलमेट दिया जाता है, सिक्योरिटी दी जाती है, वो काम करता है। बिल्डिंग की जो सफाई करने वाले लोग हैं, ये आप दुनिया में जितनी बिल्डिंग्स देखते हैं बड़ी बड़ी, उनकी जानों को भी ख़तरा होता है। ज़रा सा इधर उधर हो तो जान जा सकती है, लेकिन उनको भी सेफ्टी दी जाती है। आप रोड पर जा रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, आपकी जान को ख़तरा नहीं है। आपको बताया जाता है कि आप ये सेफ्टी मेजर्स ले लें। सवाल ये पैदा होता है कि जिनसे ख़तरात हैं उनको रोकने के लिए क्या किया गया है अब तक। सिंपल सा सादा सवाल है, अगर टीटीपी से ख़तरा है तो आवाम इतना बजट देती है, आवाम इतना पैसा देती है। इमरान खान छोड़िए, पूरे मुल्क के अंदर उनकी जान को की हिफाजत करवाने के लिए अब तक क्या इक़दामात किए गए हैं, इस खतरे को कम करने के लिए अब तक क्या किया गया है, ये ज़रा कौम को बताएं कि मामला क्या है। इमरान खान तो ये कहते हैं कि अरशे शरीफ पर जो हमला हुआ उसके खिलाफ FIR नहीं कटी। इवन
حامد میر نے کل انکشاف کیا، اس نے کہا مجھے پتہ ہے، اس نے کہا مجھے بتایا گیا ہے اور پتہ بھی ہے، اس نے کہا پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ ارشد شریف کو کس نے شہید کیا، لیکن جو قاتل ہیں وہ مجھے مسکرا کر کہتے ہیں کہ تم ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اب آپ بتائیں آپ کہاں پر کھڑے ہیں، سیکیورٹی کہاں گئی؟ یعنی یہ ایک عجیب و غریب بات ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ پتہ ہے سب کو، پھر اس کے بعد سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عوام کو سہولت دینے کے لیے آج تک کیا کیا ہے؟ یعنی دہشت گردوں سے اب تک ہم جان نہیں چھڑا پائے۔ پہلے کہا گیا کہ را کا خطرہ ہے، پھر کہا گیا کہ ٹی ٹی پی کا خطرہ ہے۔ افغانستان میں جو ہم نے معاملات طے کیے تھے اس کے بعد سے اب تک کیا ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں؟ امریکہ کو ہم نے یہاں سے نکال دیا تھا، سب کلیئر ہوا۔ تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ خطرہ عمران خان کی جان کو ہی ہے؟ جب وہ یہ بات کہتے ہیں کہ میری جان کو خطرہ ہے، مجھے مارنے کی تیاری ہو رہی ہے، وہ وہاں پر چلے جاتے ہیں، کہاں پر جاتے ہیں؟ یعنی وہ کورٹ کچہری جاتے ہیں، F8 کچہری، جہاں پر سب سے زیادہ ان کی جان کو خطرہ ہے۔ تب کہتے ہیں کہ نہیں حاضری دینی ضروری ہے۔ پھر عمران خان لاہور ہائی کورٹ جاتے ہیں کہ جی حاضری دینی ہے، وہاں پر ان کو بلایا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ زمان پارک میں مجھے قتل کروانے کی تیاری تھی، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے F8 کچہری میں قتل کروانے کی تیاری تھی، پھر بھی عمران خان کو لے کر وہاں چلے جاتے ہیں۔ ان کی جان کو خطرہ ہے لیکن وہاں پر لے جاتے ہیں، یہ ٹھیک ہے۔ تب کوئی خطرہ نہیں ہوتا، جب ان کو بلایا جاتا ہے کوئی پروٹوکول، کوئی سیکیورٹی ان کے ساتھ نہیں ہے، عوام صرف ان کی حفاظت کر رہی ہے، تب کوئی خطرہ نہیں ہے۔ آپ بتائیں، وہ زندہ بچ کے آ گیا، ایک معجزہ تھا وہ، یہاں پر کہا جاتا ہے کہ جی اس کی جان کو خطرہ ہے، فلاں کو بھی خطرہ ہے۔ بھائی جس کو خطرہ ہے اس سے پوچھ تو لیں جا کر کہ وہ تو کسی اور کا نام لے رہا ہے، اس کا نام لینے کی میڈیا پر اجازت نہیں ہے۔ سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس خطرے کو جو نمٹنا ہے، اس سے نمٹنے کے لیے ہماری تیاری کیا ہے؟ یعنی اس کی تیاری کے لیے کیا ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں؟ بے شمار وسائل ہیں، تو ابھی تک ہم نے اس خطرے کو ختم کیوں نہیں کیا؟ یعنی کب سے امریکہ تو یہ جنگ چھوڑ کر چلا گیا ہوا ہے، تو اس خطرے کو یا ٹی ٹی پی کا صفایا ہم نے کیوں ابھی تک نہیں کیا؟ ہم نے باڑ لگائی، ہمارے فوجیوں نے اتنی قربانی دی، ISI کے لوگوں نے قربانی دی، ہماری فوج نے قربانی دی، پولیس نے قربانی دی، باڑ لگانے کے باوجود دہشت گرد کیسے آ جاتے ہیں؟ ان کے پاس کوئی ہیلی کاپٹر نہیں ہے، کوئی ہماری طرح کے وسائل نہیں ہیں، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے ان کا صفایا اب تک کیوں نہیں کیا؟ ناظرین اکرام دیکھیں، دو باتیں بڑی کلیئر ہیں، الیکشن ہونے ہیں اور ہو کر رہنے ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ آج ایک آڈیو ریلیز کی جاتی ہے امرتا بندیال کی ساس کے حوالے سے، وہ گفتگو کوئی اور کر رہے ہیں، آپ اس کو آگے پیچھے کر کے ٹوٹے جوڑ کر کچھ اور بنا دیتے ہیں۔ اب اس 8 منٹ کی ویڈیو کی گفتگو کے بھی ٹکڑے آگے پیچھے کر دیں تو دیکھنے والا کہے گا کہ یہ کیا کر دیا۔ سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے ایک ایڈٹ شدہ گفتگو جو کسی اور کی ہو رہی ہے، آپ اندازہ کیجئے اس ملک کے اندر کون آڈیو ریکارڈنگز کر رہا ہے؟ چیف جسٹس بھی اس چیز کا نوٹس نہیں لیتے۔ دنیا کے اندر، یورپ میں آپ یہ کرائم کریں، عقوبت خانوں میں آپ کو پہنچا دیں گے، پوری حکومت ڈسمس ہو جائے گی، سیکیورٹی ادارے ڈسمس ہو جاتے ہیں کہ آپ نے روکا کیوں نہیں ہے، آپ نے یہ کام کیوں کیا۔ لہٰذا اس صورتحال میں آپ یہ بات بڑی اچھی طرح سمجھ لیں۔ آپ دیکھیے ذرا، ان کی گفتگو ریلیز کی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جواب دیں۔ جنرل باجوہ اپنی بہو کے 12 ارب کے پلاٹ کا جواب دے نہیں ہے، قاضی فائز عیسیٰ اپنی اہلیہ کے اثاثوں کے جواب دے نہیں ہیں، نواز شریف اپنے بچوں کے اثاثوں کے جواب دے نہیں ہیں، جنید صفدر اپنی ماں کے اثاثوں کا جواب دے نہیں ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ سارے جواب دے نہیں ہیں تو چیف جسٹس اپنی ساس کی جو گفتگو ہو رہی ہے اس کے جواب دے کیسے ہو سکتے ہیں؟ سوچیں تو۔ حسان نیازی کا باپ نون لیگ کا بندہ ہے، بیٹا PTI کا ہے، دونوں باپ بیٹے میں سیاسی اختلاف اتنا زیادہ ہے جس کی انتہا نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ کل کو حسان نیازی اپنے باپ کا جواب دے ہوگا، یا باپ بیٹے کی جو ایفیلیشن ہے پولیٹیکل اس کا جواب دے ہوگا۔ تو دیکھ لیں یہ معاملات کس طرف کو جا رہے ہیں، حالات کس جانب جا رہے ہیں، یہ کلیئرلی انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ الیکشن صرف رکوانے کی تیاری ہے۔ الیکشن ہو کر رہنے ہیں، آسمان گر جائے جو مرضی ہو جائے، یہ الیکشن ہو کر رہنے ہیں، اس کو اب آپ روک نہیں سکتے کیونکہ سپریم کورٹ نے سب کو نااہل کر دینا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔